बात करेंगे दिल्ली सरकार की दहशतगर्दी की, जो बलूचिस्तान कार्ड इस्तेमाल करके पहले चंद सादा लो शहरियों का जहन आलूदा करते हैं और फिर उन भटके हुओं के हाथों से मासूम पाकिस्तानियों का खून करवाकर ये ढिंढोरा पीटते हैं कि पाकिस्तान दहशतगर्द मुल्क है। हालांकि भारत का नाकाम वजीर आजम नरेंद्र मोदी खुद दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द है। सानिया जाफर एक्सप्रेस में भारत के नेशनल मीडिया और सोशल मीडिया ने इंतहाई गैर जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और वो चीजें दिखाई और बताई जिनका हकीकत से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। नाज़रीन, 11 मार्च को जिस रोज दहशतगर्दों ने जाफर एक्सप्रेस के मुसाफिरों को यरगमाल बनाया तो इंडियन मीडिया ने चंद में इस वाकये की गुमराहकुन रिपोर्टिंग शुरू कर दी। पुरानी तस्वीर, पुरानी फुटेज के अलावा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मसनूई जहानत से बनी हुई वीडियोस और तस्वीर नशर करना शुरू कर दी। लेकिन नाजरीन, जाफर एक्सप्रेस को यरगमाल बनाने वाले दहशतगर्दों के खिलाफ जैसे ही पाकिस्तानी फौज हरकत में आई और दहशतगर्दों को चुन चुन कर निशाना बनाने लगी तो इंडियन मीडिया को सांप सूख गया और वही स्क्रीन जो चंद घंटे पहले तक लालो लाल थी उस पर मामूल की नशरियात शुरू हो जाती हैं। और इस कटहरे में भारत का प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया दोनों मौजूद थे, जिसमें एनडीटीवी, डीएनए इंडिया न्यूज, इंडिया टुडे, टाइम्स ऑफ इंडिया, दी प्रिंट, दी इंडियन एक्सप्रेस सब शामिल थे। और भारत के सोशल मीडिया के किरदारों ने जलती पर खूब तेल डाला, लेकिन जल्द ही वो भी दुम दबाकर भाग गए। दुश्मन भारत से वैसे हम खैर की तवक्को भी भला क्या कर सकते थे, लेकिन अफसोस ज्यादा किस बात पर मुझे हुआ कि बैरून मुल्क बैठे बाज अपनों ने जो जहर घोला वो भी मुल्क दुश्मनी से मेरे ख्याल से कुछ कम नहीं था। बहरहाल बुज़दिल भारत और दहशतगर्द मोदी की बात अगर मैं करूं तो उनके दहशतगर्द होने का सबसे बड़ा सबूत कुलभूषण यादव है, जो इंडियन नेवी का हाजिर सर्विस ऑफिसर था। हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस ने उसे 2016 में बलूचिस्तान से पकड़ा और उसका दहशतगर्दी का नेटवर्क तोड़ा। और दहशतगर्द मोदी के दौर में ही कतर की अदालत से, आपको याद होगा, कतर की अदालत ने भारतीय बहरिया के जो 8 साबिक अफसरान थे उनको सजाए मौत भी सुनाई थी। मोदी ने गुज़िश्ता 4 साल के दौरान पाकिस्तान, अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में 10 अफराद को टारगेट किलिंग का निशाना बनाया, जिसमें खालिस्तान तंजीम के जो सिख रहनुमा हैं तहरीक के वो भी शामिल थे। और दहशतगर्द नरेंद्र मोदी या दरिंदर मोदी कह दें, उसके दौर में सानिया समझौता एक्सप्रेस हुआ। दहशतगर्द मोदी के दौरे वजारत आला में, आपको याद होगा, गुजरात फसादात हुए। दहशतगर्द मोदी के हाथ भारत में रहने वाली अकलियतों के खून से रंगे हुए हैं। दहशतगर्द मोदी मकबूजा कश्मीर में आग और खून का खेल खेलते नहीं थक रहा। दहशतगर्द नरेंद्र मोदी के जबर से तंग दर्जन भर रियासतों में अलहदगी की तहरीकें चल रही और भारतीय फौज, भारतीय सेना वहां पर दहशतगर्दी और बर्बरियत कर रही है। दहशतगर्द नरेंद्र मोदी इंटरनेट पर भी दहशतगर्दी करने में मुलव्विस है। हजारों गैर कानूनी वेबसाइट्स के जरिए पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा कर रहा है। ये दहशतगर्द नरेंद्र मोदी बलोच लिबरेशन आर्मी, बलोच रिपब्लिकन आर्मी, बलोच लिबरेशन फ्रंट, बलोच रिपब्लिकन गार्ड्स जैसी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनकी बाकायदा माली, तंजीमी, तरबियती मदद कर रहा है, फंडिंग कर रहा है। और दहशतगर्द नरेंद्र मोदी की दहशतगर्द तंजीम रॉ अपने मजमूम मकासद के लिए तालीम याफ्ता और गैर तालीम याफ्ता बलोच खवातीन तक को खुद कुछ बमबार बनाने से भी दरेग नहीं करती। कम के भी इसके शर से महफूज नहीं है। यही नहीं बल्कि नरेंद्र मोदी के दहशतगर्द होने का सबूत दुनिया के मारूफ अखबारात वॉशिंगटन पोस्ट, न्यूयॉर्क टाइम्स और दी गार्जियन भी दे चुके हैं। और मोदी की दहशतगर्दी के सबूत पाकिस्तान डोजियर्स की सूरत में कई बार अक़वाम मुत्तहिदा को दे चुका है। और मोदी के हाथ अगर पाकिस्तान की दहशतगर्दी का कोई सबूत आता है तो वो कबूतर और गुब्बारे होते हैं जो भारत अगर पहुंच जाते हैं तो वहां पे थरथली मच जाती है और इंडियन मीडिया उसे दहशतगर्द समझकर आसमान करके उठा लेते हैं और फिर हमेशा की तरह आलमी सतह पर उसकी सुबकी होती है, जगह साई होती है, मजाक का, तमस्सुर का निशाना बनते हैं। अब आप ही जरा फैसला करें कि दुनिया का सबसे बड़ा दहशतगर्द आखिर कौन है। इस बारे में बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद मेहमान मौजूद हैं जनरल रिटायर्ड गुलाम मुस्तफा साहब। जी बहुत शुक्रिया जनरल साहब आपके कीमती वक्त के लिए। जनरल साहब, जाफर एक्सप्रेस का मामला और उसके बाद जिस तरह जो BLA है उसके ताने बाने, फंडिंग कहाँ से आती है, फिर इंडिया में जिस तरह वावेला मचा रहा, इंडियन मीडिया जिस तरह तोड़ मड़ोड़ कर रिपोर्टिंग करता रहा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू, या फिर उसके अलावा जो पुरानी कुछ फुटेजेस थी, पुरानी वीडियोज़ थी, बाकायदा एक प्रोपेगेंडा, एक साजिश करता रहा इस वाक़े पर पाकिस्तान के खिलाफ। आपने DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी सुनी होगी
تو اب تو بڑا کلیئر ہو گیا کہ انڈیا کا کیا کنیکشن ہے, کس طرح ان لوگوں کو فنڈنگ آتی ہے, جو اس طرح کی تنظیمیں کام کر رہی ہیں دہشت گردوں کے حوالے سے. ان کو باقاعدہ ایک اکیڈمی بنی ہوئی ہے, ان کو پروڈیوس کیا جاتا ہے, ان کی ٹریننگ دی جاتی ہے, خواتین کو بھی وہاں پہ استعمال کیا جاتا ہے ٹیررزم والی ایکٹیویٹیز کے لیے. تو ابھی اس حد تک ایکسپوز ہو گیا انڈیا. اس کے علاوہ اب ہمیں کیا کرنا ہوگا کہ عالمی سطح پر ان کو مزید ایکسپوز کر سکیں؟ اور جس طرح کا وہاں پر آپ نے دیکھا جو ویپنز ہیں وہ امریکی ویپنز ہیں, اور وہ جدید قسم کا اسلحہ ہے جو کہ امریکہ وہاں پر چھوڑ کے چلا گیا, وہی اسلحہ ہمارے خلاف استعمال ہو رہا ہے. دیکھیے, واویلا کرنے سے تو آج تک کبھی کسی نے آپ کی بات سنی نہیں ہے. مجھے یہ بتائیے کہ آپ گھر میں بھی بچہ جب تک آپ کے گلے نہیں پڑتا آپ اس کی بات نہیں سنتے آپ لوگ. جب تک بھارت کا گلا نہیں پکڑا جائے گا اور بھارت کی شہرک پہ آپ کی چھری نہیں کھڑی ہوگی, بھارت آپ کو نہیں چھوڑے گا. بھارت آج سے نہیں, بہت عرصے لگا ہوا ہے, اور بھارت کے ساتھ امریکہ بھی شامل ہے, بھارت کے ساتھ برطانیہ بھی شامل ہے, بھارت کے ساتھ مغربی دنیا تقریباً ساری کی ساری شامل ہے کہ پاکستان کو اسٹیبلائز نہیں ہونے دینا, اس خطے کو اسٹیبلائز نہیں ہونے دینا. اب دیکھیے نا, مسلم ممالک میں اگر کوئی ملک رہ گیا ہے جس کے پاس اللہ نے ہمت بھی دی ہے, طاقت بھی دی ہے, ایک ایسی قوت بھی اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, وہ کون سا ایک پاکستان رہ گیا. جب پاکستان اگر خدا نخواستہ کمزور پڑتا ہے یا نقصان پہنچایا جا رہا ہے پاکستان کو, پاکستان کے اندر سے پاکستان کی جڑوں کو کھوکھلا کیا جا رہا ہے اور دن کے حساب سے لگ رہے ہیں یہ. اور بھارت کی اب تو اتنا زیادہ اس کو شاید اتنی زیادہ ہو گیا ہے اور اتنا زیادہ اس کی ضرورت ہو گئی ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف پاکستانیوں کو, خالی اب تک میں کاؤنٹ کروں تقریباً 23 پاکستانیوں کو وہ شہید کر چکا ہے کسی ایک نہ کسی وجہ سے, اور وہ کلیم کرتا ہے اس کو. تو میں بار بار یہ پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ ہم اگر گھر کے اندر بیٹھ کے واویلا کرتے رہیں گے کون سنے گا ہماری بات؟ نمبر 1 یہ تمہارے میڈیا کی ریچ آؤٹ سائڈ نہیں ہے. نمبر 2 ہم نے دنیا کو اس طریقے سے انگیج نہیں کیا کہ دنیا کو ہم یہ بتا سکیں. اور نمبر 3 پاکستان نے اپنے ہاتھ پاؤں باندھ کے اپنے آپ کو بھارت کے سامنے پیش کر دیا ہوا ہے. بھارت جو مرضی کرے ہم کچھ نہیں کر سکتے. بھی آج کی بات تو نہیں ہے نا, بھارت نے آج سے تو نہیں کر رہا ہے. وے فارورڈ پھر کیا ہوگا نا آپ کے مطابق؟ آپ کیا بتانا چاہ رہے ہیں کہ پھر عالمی سطح پر اس ایشو کو مزید کس طرح ہائی لائٹ کر سکتے ہیں؟ دیکھیے, عالمی سطح پر آپ کے پاس کتنے کیسز ہیں, کیسز آپ دنیا کے سامنے باقاعدہ کیس تیار کر کے شاہد ابھی دیکھیں کلبھوشن والا معاملہ آپ دیکھ لیں, اس میں ہم نے کمزوری دکھائی ہے نا, بھارت نے کمزوری تو نہیں دکھائی نا, بھارت نے تو مضبوطی دکھائی. ہم نے کیوں جا کے انٹرنیشنل جو کورٹ جسٹس اس کا تسلیم کر لیا ہم نے اس کو. اس وقت کیوں نواز شریف صاحب کتنا جوک چڑھا ہوا تھا اس کو, ہم تسلیم کیا, ہم نے تسلیم کیا نا. بھارت نے تو ہمیں زبردستی نہیں کی کچھ بھی, ہم اگر تسلیم نہ کرتے تو ہم جو کچھ کرنا چاہتے کر لیتے اس سے. بھائی دنیا نے تو اس کو تسلیم کرنے کے باوجود اگلے دن ان لوگوں کو امریکہ نے ایک نہیں 2 دفعہ ایسا کیا ہے, کورٹ آف جسٹس انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کا فیصلہ آیا, اگلے دن پھانسی دے دی بندے کو. اس کو ہم کیوں ہم ڈرے ہوئے ہیں زیادہ, مسئلہ ہمارا اپنا ہے, ہم خود خوف زدہ ہیں, خود ڈرے ہوئے ہیں ہم لوگ. ٹھیک ہے جان صاحب, بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے.